नाजरीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत से इस्लामी भाइयों की ये शिकायत रहती है कि हज़रत हम पैसा तो बहुत कमाते हैं, पैसा तो हमारी सैलरी तो बहुत है, लेकिन हम पैसा जब कमाते हैं तो पैसा जब घर पर आता है तो पता नहीं चलता किधर को निकल जाता है। पैसा तो बहुत आता है लेकिन क्या है पता नहीं चलता पैसा किधर को उठ जाता है, यानी कि पैसे में बरकत नहीं होती। आखिरकार वजह क्या है जो पैसे में बरकत नहीं हो रही है? कभी आपने सोचा, कभी आपने ध्यान दिया? नहीं दिया होगा। तो देखिए आज मैं इसी के हवाले से, इसी के ताल्लुक से कि पैसों में बरकत क्यों नहीं होती है, घर में क्या है परेशानी क्यों आती है, घर में मुफलिसी, तंगदस्ती, मोहताजी, गरीबी क्यों आती है, इसकी वजह क्या होती है। हम कभी कभी क्या है छोटी छोटी बातों पर ध्यान नहीं देते हैं, तवज्जो नहीं देते हैं, उसको ऐसे ही इग्नोर कर देते हैं। तो मेरे भाई कभी कभी छोटी छोटी गलती क्या है बड़ी बन जाती है। तो हमें ध्यान देना चाहिए कि किस वजह से हमारे घर पर परेशानी आ रही है, आखिरकार वजह क्या है। तो देखिए आज मैं इंशाअल्लाह आपको बताऊंगा 3 निशानी ऐसी हैं जिसकी वजह से क्या है घर में परेशानी आती है, घर में मुफलिसी आती है, गरीबी आती है, तंग दस्ती आती है। वो 3 निशानी कौन सी हैं गरीबी आने की? बड़े ध्यान के साथ सुने, बड़ी तवज्जो के साथ सुने और क्या है आप अंदाजा लगाएं, आप सोचें कि क्या आपके अंदर तो नहीं है ये 3 निशानी। अगर आपके अंदर ये 3 निशानी है, आपके घर भी ये 3 काम होते हैं, तो आप इसको दूर करने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह फिर देखना कि आपके घर में कितनी बरकत होती है, आपके घर में कितनी खैर व बरकत होती है। अगर आपने इन 3 कामों पर अमल कर लिया तो इंशाअल्लाह आपके पैसे में, आपकी दौलत में बहुत ज़्यादा बरकत होने लगेगी। और मेरे प्यारे इस्लामी भाई, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन वीडियो का आप तक मिल सके। इंशाअल्लाह मैं बहुत ही बेहतरीन मसाइल के साथ, दीनी मसाइल के साथ आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता रहेगा अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया। इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आपको रोज क्या है आपको अच्छे अच्छे मसाइल सीखने को मिलते रहेंगे, दीनी मालूमात आपको क्या है सीखने को मिलती रहेगी। इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आपके इल्म में इजाफा होता रहेगा। तो देखिए 3 निशानी कौन सी हैं जिसकी वजह से हमारे घर में परेशानी आती है, हमारे घर में क्या है गरीबी आती है। बड़े ध्यान के साथ सुने। हदीस पाक के हवाले से मैं आपको बताऊं, सही मुस्लिम की हदीस मुबारका है, हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान फरमाती हैं। वो बयान फरमाती हैं कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मुलाकात करने का वादा किया, मुलाकात करने का वादा किया, लेकिन जब रात हो गई, जब शाम हुई तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या है नहीं आए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मुलाकात करने के लिए नहीं आए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हाथ में एक लाठी थी, उस लाठी को जमीन पर रखा अल्लाह के रसूल ने और फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला और अल्लाह के फरिश्ते कभी वादा खिलाफी नहीं करते, कभी वादा खिलाफी नहीं करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस लाठी को जमीन पर रखा और देखा कि सामने चारपाई के नीचे एक कुत्ता बैठा हुआ है। तो अल्लाह के रसूल ने हजरत आयशा से फरमाया कि ए आयशा, ये कुत्ता कब से बैठा है, ये कुत्ता चारपाई के नीचे कब से बैठा हुआ है? तो हजरत आयशा ने बयान फरमाया कि मुझे मालूम नहीं ये कुत्ता कब से बैठा है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस कुत्ते को क्या है निकालने की इजाज़त दे दी कि इस कुत्ते को घर से निकाल दो। तो जैसे ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस कुत्ते को निकालने की इजाज़त दी तो तभी क्या है हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ ले आए। तशरीफ़ लाने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या है जिब्राइल से फरमाया, ए जिब्राइल, आपने तो मुझसे वादा कर लिया था, आपने तो आने का वादा किया था, लेकिन आप फिर क्यों नहीं आए? तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि हम उस घर में नहीं आते हैं कि जिस घर में कुत्ता होता है, जानदार की तस्वीर होती है, उस घर में नहीं आते हैं। तो पता चलता है हदीस पाक से भी कि उस घर में रहमत के फरिश्ते नाजिल नहीं होते हैं जिस घर में कुत्ता होता है, जिस घर में जानदार की तस्वीर होती है। हदीस पाक से साबित है
کہ رحمت کے فرشتے اس گھر میں نہیں آئیں گے جس گھر میں کیا ہے تصویر ہوگی اور جس گھر میں کتا پالا جاتا ہوگا۔ دیکھیے کتا پالنا ہماری شریعت میں، اسلام میں جائز تو ہے، لیکن جائز کب ہے؟ جب آپ اپنی کیا ہے گھر کی حفاظت کے لیے پال سکتے ہو، اپنے گھر کی حفاظت کروا سکتے ہو۔ کتا اس نیت سے اگر آپ پالو گے تو پالنا جائز ہے، لیکن آپ اس نیت سے پال رہے ہو گھر میں رکھنے کے لیے، آپ کو کوئی کام بھی نہیں ہے، آپ کو اپنی حفاظت بھی نہیں کرانی ہے، گھر کی بھی حفاظت نہیں کرانی ہے، تو اب ایسی صورت میں شریعت یہ کہتی ہے اب کتا پالنا جائز نہیں ہے۔ یا پھر آپ اس صورت میں پال سکتے ہو جب آپ کھیتی باڑی کرتے ہو، جب آپ کھیت کے لیے کیا ہے اپنی کھیت کی حفاظت کے لیے کتا پال سکتے ہو، شریعت نے اس کی بھی اجازت دی ہے۔ لیکن آپ فالتو میں ہی کیا ہے کتا نہیں پال سکتے۔ جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا بڑے بڑے لوگ جو ہے کتا پال لیتے ہیں اپنے گھروں پر، تو وہ کیا ہے شوقین ہوتے ہیں کتا پالنے کے۔ تو میرے بھائی ایسے گھروں میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے ہیں جن گھروں میں کیا ہے کتے کو شوقین کے طور پر پالا جاتا ہے، یعنی کہ شوق رکھتے ہیں وہ پالنے کا، اسے کھانا بھی کھلاتے ہیں، اسے اپنے بستر پر لٹاتے ہیں، اسے کیا ہے مطلب جس طرح سے انسان کے ساتھ کیا ہے برتاؤ کیا جاتا ہے اسی طرح سے وہ کتے کو رکھتے ہیں، اتنی فیسلٹی وہ کتے کو دیتے ہیں۔ تو میرے بھائی ایسا کرنا کیا ہے ہماری شریعت بالکل نہیں کہتی ہے۔ اگر آپ کو کیا ہے کتا پالنا ہے تو صرف اجازت شریعت نے دی ہے کہ آپ حد میں رہ کر، جو شریعت نے اجازت دی ہے اس نیت سے، اس حد میں رہ کر کے آپ کتا پال سکتے ہو، لیکن اس کے علاوہ حد سے باہر نکل کر آپ کتا نہیں پال سکتے۔ آپ شوق کے طور پر کتا نہیں پال سکتے، اس لیے کہ کتا جب ظاہر سی بات ہے آپ پالو گے تو اس کی رال بھی آپ کے گھر میں گرے گی، اس کی رال جو ہوتی ہے وہ ناپاک ہوتی ہے، جب اس کی رال آپ کے گھر میں، اس کا لعاب آپ کے گھر میں گرے گا تو ظاہر سی بات ہے رحمت کے فرشتے آپ کے گھر میں نہیں آتے ہیں۔ تو اور دوسری چیز، دوسری نشانی کیا ہے؟ دوسری نشانی یہ ہے کہ اس گھر میں بھی رحمت کے فرشتے نہیں آتے ہیں جس گھر میں جاندار کی تصویر ہوتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے لوگ کیا اپنے گھروں پر اپنے فوٹو کھنچوانے کے بعد وہ لگا لیتے ہیں، فریم میں کر بڑے بڑے اچھے انداز میں ڈیزائن کے اس میں لگا لیتے ہیں۔ اور بہت سے لوگ یہ بھی کرتے ہیں کہ اپنے باباؤں کی تصویر لگا لیتے ہیں، اپنے پیروں کی تصویر لگا لیتے ہیں، خواجہ غریب نواز کی، صابر پاک کی کیا ہے، اور دوسرے جو اولیاء اکرام ہیں ان کی تصویر اپنے گھروں میں سجا لیتے ہیں۔ تو میرے بھائی آپ سے میں کہوں گا کہ تصویر چاہے کسی بھی ولی کی ہو، کسی بھی اللہ کے کسی بھی بڑے سے بڑے ولی کی ہو، گھر میں تصویر لگانا جائز نہیں ہے۔ شریعت یہ کہتی ہے کہ جاندار کی تصویر کسی کی بھی ہو لگانا جائز نہیں ہے۔ تو آپ چاہے کسی بھی پیر کی لگا لیں، جائز نہیں ہے، ہمارا اسلام نہیں کہتا ہے۔ اگر آپ تصویر لگاؤ گے تو آپ کے گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے بھائی۔ اگر آپ اپنی منمانی کرو گے، شریعت پر کیا ہے اپنی عقل چلاؤ گے، تو یہ کیا ہے قیامت کے دن اس شخص کا بہت برا حشر ہوگا جو شریعت پر اپنی عقل چلاتا ہے، جو شریعت پر اپنی عقل رکھتا ہے، منمانی کرتا ہے۔ تو قیامت کے دن ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کہ یہاں اس کا بہت برا حشر ہوگا جو اپنی منمانی کرتا ہے۔ اگر شریعت کہہ رہی ہے کہ گھروں میں تصویر لگانا جائز نہیں ہے جاندار کی، تو مت لگائیے، کون سا آپ کا کچھ بگڑ رہا ہے؟ تو میرے بھائی اس گھر میں بھی رحمت کے فرشتے نہیں آتے ہیں جس گھر میں جاندار کی تصویر ہوتی ہے۔ اور تیسری نشانی کیا ہے؟ تیسری نشانی یہ ہے کہ جس گھر میں کیا ہے ناپاک آدمی ہوتا ہے، جس گھر میں جنبی آدمی ہوتا ہے، مثال کے طور پر آپ پر غسل فرض ہوا، آپ پر کیا ہے غسل فرض ہوا، لیکن کچھ لوگ کیا کرتے ہیں سستی کی وجہ سے وہ کیا ہے غسل نہیں کرتے، وہ ناپاک ہی رہتے ہیں، گھنٹوں گھنٹہ ناپاک میں گزار دیتے ہیں۔ تو میرے بھائی کیا ہے جو شخص ناپاک رہتا ہے، اب آپ اندازہ لگائیے آپ ناپاک ہو، ظاہر سی بات ہے کیا ہے اگر آپ کی اسی حالت میں موت آ گئی تو پھر کیا کرو گے؟ اللہ پاک کیا ہے ایسی حالت میں کیا ہے آپ کے ساتھ کیا حشر کرے گا؟ تو ظاہر سی بات ہے آدمی کو کیا ہے زیادہ ناپاک نہیں رہنا چاہیے۔ اگر آپ پر غسل فرض ہو گیا ہے تو آپ کو جلدی کرنا چاہیے، جتنی جلدی ہو سکے اتنی جلدی آپ غسل کر لیں، آپ فارغ ہو جائیں، آپ پاکی حاصل کر لیں۔ تو جس گھر میں کیا ہے لوگ ناپاک رہتے ہیں، جس گھر میں لوگ کیا ہے ناپاکی کی حالت میں گھومتے رہتے ہیں، کھانا کھاتے رہتے ہیں، گھر میں ٹہلتے رہتے ہیں، تو ایسے گھر میں بھی رحمت کے فرشتے نہیں آتے ہیں۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ بھی ان تین کاموں میں سے کوئی کام آپ کرتے ہیں تو کیا ہے ابھی سے چھوڑ دیجئے، انشاءاللہ پھر دیکھنا آپ کے گھر میں کتنا بدلاؤ آتا ہے، انشاءاللہ الحمدللہ پھر دیکھنا آپ کے گھر میں کتنی برکت ہوتی ہے۔
अल्लाह पाक परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ है, अल्लाह पाक हम सबको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और इस क्लिप को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी क्या है, आपके मिलने वाले भी, आपकी क्या है जो उठने बैठने वाले हैं इससे फ़ायदा उठा सकें, वो भी क्या है इन बातों को याद करके अपने घरों से इन बातों को क्या है दूर कर सकें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।